बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। अमेरिका का हमेशा से तौर तरीका ये रहा है कि जहाँ भी कोई मुखालफत उनके सामने हो या कोई जिसको वो अपना दुश्मन मान लें, एडवर्सरी मान लें, तो उसको टैकल करने के लिए ये हमेशा अलायंस बनाते हैं। नेटो बहुत मशहूर है, उससे पहले सीटो, सेंटो और नई नई अलायंसेस बन जाती हैं जब कोई नया किस्सा निकलता है। आजकल चाइना अमेरिका के सर पे सवार है, लिहाजा एक नया दफाई मुआहदा, नई एक अलायंस बनाई जा रही है। पहले क्वाड का जिक्र था और क्वाड बारसूरत कागजों पे मौजूद है, उसका कुछ न कुछ ये एक्सरसाइज वगैरह भी होते रहते हैं। पिछले दिनों एक्सरसाइज हुई नेवी की, लेकिन ये जो अभी इन्होंने नई अलायंस खड़ी की है, उसमें ऑस्ट्रेलिया है, बरतानिया है, अमेरिका है और गालिबन फ्रांस भी है। सो इन मुल्कों को चाइना के सामने खड़ा करने का इंतजाम किया गया। ऑस्ट्रेलिया ने 2016 में फ्रांस से मुज़ाकरात शुरू किए और उनसे $60 अरब का एक मुआहदा किया 12 सबमरीन सप्लाई करने के लिए। फ्रांस ने 12 कन्वेंशनल सबमरीन्स बनानी थी और वो बना के तो उन्होंने ऑस्ट्रेलिया को देनी थी। लेकिन अचानक ये हुआ कि ये 3 दिन पहले अमेरिका ने अनाउंस किया, जो बाइडेन ने अनाउंसमेंट की कि ऑस्ट्रेलिया अमेरिका से न्यूक्लियर सबमरीन्स खरीद रहा है और उसका मुआहदा हो चुका है, मुआहदा हो गया। ये तादाद भी बताई गई। ऑस्ट्रेलिया ने भी साथ ही बयान दिया, क्योंकि ऑस्ट्रेलियन प्राइम मिनिस्टर भी साथ थे। उन्होंने कहा कि हाँ जी, हम सबमरीन्स ले रहे हैं अमेरिका से, और जो फ्रांस के साथ डील किया था वो हम कैंसिल कर रहे हैं। ये कैंसिलेशन जो थी, ये तो फ्रांस के ऊपर एक, आप यूं समझ लीजिए कि कोई सुसाइड बॉम्बिंग उसके ऊपर कर दी गई। वो तो तलमला उठे। पहली बात यह कि उन्होंने रोना रोया कि आप लोग हमारे इत्तेहादी हैं, लेकिन आप हमें छुरा घोंपते हैं पीछे बैक में, हमें बताया ही नहीं, पता ही नहीं, और आपने बाला एक डील भी कर लिया सबमरीन का, और हमारा डील जो है वो ख़त्म करा दिया। $60 बिलियन, बहुत बड़ा दिफाई इसका डील था इनका। अब ऑस्ट्रेलिया को उन्होंने शर्मसार करना शुरू किया। ऑस्ट्रेलिया को कहा कि आपको सोचना चाहिए था, आपका एक मुआहदा हमारे साथ हुआ है, अब उस मुआहदे से आप कैसे निकलेंगे। तो लगता यह है कि ये झगड़ा आगे चलेगा। हो सकता है ऑस्ट्रेलिया उनसे कहे कि अच्छा आप भी कुछ थोड़ी बहुत हमें सबमरीन दे दें 2-4, लेकिन कहाँ 12 सबमरीन और $60 अरब का, और कहाँ $2-4 बिलियन का होगा। तो ये एक प्रॉब्लम रहेगी। लेकिन हुआ ये है कि जो इन्होंने अपना इत्तेहाद, एक अलायंस तैयार की है, उसमें शुरू दिन से ही बातें दवाती का अंसर आ गया। फ्रांस के सदर, उन्होंने बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए। उन्होंने कहा इनको शर्म आनी चाहिए जो कुछ इन्होंने किया है, और फ्रांस के साथ ना मशावरत की, ना हमें बताया गया, और 12 आपने ये सारा काम भी कर दिया। वो समझते हैं कि अमेरिका ने जो जैसे डोनाल्ड ट्रंप करता था, उसी तरह बाइडेन ने हरकतें करके तो अपना एतमाद और एतबार खो दिया है, और ऑस्ट्रेलिया के साथ वो लाजमन बड़े नाराज हैं। दूसरी तरफ चाइना जब ये देखता है कि 10 या 12 सबमरीन ऑस्ट्रेलिया की जो कि वहाँ मौजूद है, पैसिफिक में उसके सबमरीन फिरेंगी और वो रिकॉनेसेंस करेंगी, तो चाइना को बड़ी एक थ्रेट डेवलप हो गई। चाइना ने कंडेम किया और उन्होंने कहा कि ये एक असले की दौड़ लग जाएगी अगर यहाँ पे हमने इस तरह के काम किए, ये नहीं करना चाहिए था। लेकिन अमेरिका नई स्ट्रेटजी के साथ जब मैदान में कूदा है, तो उसको ये कतन परवाह नहीं कि असले की दौड़ लगेगी। अलायंस बनाई, असला बना के अपने अलायंस के मेंबर्स को बेचा, पैसे कमाए, जेब में डाले, और सबको मिला के कहा जी आ जाएं, जंग लड़ने के लिए तैयार हो जाए। बहरहाल चाइना, उन्होंने चाइनीज ने कहा कि ये असले की दौड़ होगी, लेकिन बारसूरत जो खतरात हैं हम उनको भांपते हैं और उसके मुताबिक हमने आगे अमल करना होगा। इसी असना में फ्रांस ने अपने सफीर ऑस्ट्रेलिया से भी
اور امریکہ سے بھی واپس بلا لیا. بہت ناراضگی کا انہوں نے اظہار کیا اور ان کو سفیروں کو واپس بلا لیا. ان کا کہنا یہ تھا کہ یہ یک طرفہ اس طرح کا کام کرنا یہ غیر اخلاقی بھی تھا، اور اتحاد میں ہوتے ہوئے یہ کرنا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے ساتھیوں کو، اتحادیوں کو چکمہ دے رہے ہیں، ان کو دھوکہ دے رہے ہیں. لہذا ہم اس بات کے بارے میں سوچیں گے کہ آگے ہم نے کیا کرنا ہے. اب صورتحال یہ ہے کہ آپ نے دفاعی معاہدہ بنایا، اور دفاعی معاہدہ جو آپ نے بنایا وہ شروع میں ہی اس میں یہ دراڑیں آ گئی. اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ فرانس آگے کیسے چلتا ہے، کیونکہ امریکہ کو تو لت لگی ہوئی ہے اپنے منہ مانی کرنے کی. اس کو تو عادت ہے کہ وہ اپنے جو اس کے دل میں آئے، وہ اتحادی ہو یا کوئی ہو، وہ اپنا مفاد نہیں دیکھتا. ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے فرانس کے صدر نے، ابھی وہ جرمنی کے چانسلر سے ملنے جائیں گے، تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی ہمیں اب ان کو بھول جانا چاہیے، یورپ کو اپنا دفاع علیحدہ تیار کرنا چاہیے. یہی بات یورپین یونین نے بھی کہی جب انہوں نے دیکھا کہ امریکہ افغانستان سے جب انخلا کر کے نکلا ہے تو اور کسی کا انہوں نے حال نہیں پوچھا، اور بڑی مشکل سے یورپین یونین کے لوگ جو ہیں ان کو پاکستان نے باہر نکالا. تو ان کی بھی فیلنگ یہ ہے کہ ہمیں اب امریکہ کے اوپر انحصار نہیں کرنا چاہیے. اگر ہم امریکہ کے اوپر انحصار کرتے ہیں تو امریکہ تو ریلائبل رہا نہیں، یہ تو جو کرتے ہیں اپنے مفاد میں، اپنے جو ان کو سوٹ کرتا ہے کر کے چلے جاتے ہیں. لہذا ان حالات میں پاسبلٹی ہے کہ یورپ اپنی ایک علیحدہ الائنس بنا کے دفاعی معاہدہ کرے اور اپنا اکوپمنٹ خرید کے اپنے دفاع کو انڈیپینڈنٹ کرے. اب یورپین کنٹریز جو ہیں ان کو ڈائریکٹ چائنا سے کوئی تھریٹ نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ چائنا کی اس پالیسی جو امریکہ کی پالیسی ہے پیوٹ ٹو ایشیا، اور وہاں پہ چائنا کے خلاف کرنا چاہتے ہیں، وہ شاید اس میں کل کو حصہ ہی نہ لیں، کیونکہ ایک آپ کہہ لیجئے کہ نا اتفاقی تو پیدا ہو گئی نا، بد اعتمادی تو آ گئی. اب اگر یورپین یونین اپنی آرمی کھڑے کرتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو رشیا سے خطرہ ہے یا کہیں، تو وہ کاؤنٹر کرنے کے لیے اپنی اہلیت اتنی ڈیولپ کر لیں گے کہ وہ امریکہ کے اوپر ان کا انحصار نہیں ہوگا، وہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہوگے کہ امریکہ ساتھ ملے تو تبھی ہم دفاع کر سکیں گے. اگر یہ یورپین یونین کے مختلف ممالک نے، جتنے بھی اس میں یورپین یونین کے ملک ہیں، اگر انہوں نے مل کے واقعی یہ فیصلہ کر لیا کہ وہ اپنا دفاعی نظام علیحدہ بنائیں گے، تو یہ بہت بڑی ایک خبر ہوگی، جہاں امریکہ کے پرماننٹ اتحادی جو ہمیشہ اس کے ساتھ رہے ہیں وہ اس کو چھوڑ کے اپنا رستہ الگ بنا لیں. اس چیز کی بالکل اس کی پاسبلٹی موجود ہے، کیونکہ یہ جو حرکت کی ہے آسٹریلیا نے اور بائیڈن نے مل کے، اس کو بڑا لوگوں نے برا سمجھا ہے، اس کے اوپر بڑے ہوئے ہیں احتجاج بھی، اور کہہ لیجیے کہ اس کو کنڈیم کیا گیا بڑی بری طرح. ان کے مختلف لیڈرز نے بیانات دیے ہیں، تو اسی سے سوچ ان کی کچھ بدلتی نظر آ رہی ہے. تو یورپ اگر اپنے دفاع میں انڈیپینڈنٹ ہو جاتا ہے تو آپ دیکھیے کہ دنیا میں یہ کتنی بڑی تبدیلی کہ پچھلے جنگ عظیم جو ہوئی تھی دوسری، اس میں اس وقت سے لے کے آج دن تک یہ سب اتحادی تھے اور ہر کسی کے اوپر اکٹھے مل کے چڑھ دوڑتے تھے. وہ زمانہ شاید اب ختم ہونے کے قریب ہے. آج کے لیے اتنا ہی. افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.